बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 अप्रैल बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। एक बड़ा इस्तीफ़ा आ गया है और मेरे ख़्याल में तो ये बड़ी बात है कि कोई अपने आप को जब ये उसको लगे कि मैं अब एक गैर आइनी ओहदे पर बैठा हूँ और इस हुकूमत की जो क्रेडिबिलिटी है आइन के मुताबिक वो ख़त्म हो चुकी है और इतना सीनियर ओहदेदार हो तो उसको इस्तीफ़ा देना ये बहुत बड़ी तब्दीली है। अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो पीडीएम के दरमियान मुज़ाकरात हैं उसमें जो पेशरफ्त सामने आई है और वो सीनियर अफसर निगरान हुकूमत का वो अफसर जिसने पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक एक रहनुमा के खिलाफ नोटिस जारी करके करप्शन की कार्रवाई एंटी करप्शन के मुकदमात दर्ज करवा रहा है या उनको खुद नोटिस जारी कर रहा है बतौर डीजी एंटी करप्शन। अपनी बारी आ गई है और उनको बुलावा आ गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि इमरान खान के खिलाफ एक तौहीन अदालत की दरखास्त दायर की गई थी और ये इस्लामाबाद के जो कमिश्नर हैं असिस्टेंट कमिश्नर अब्दुल्ला उनकी दरखास्त पर तौहीन अदालत की दरखास्त दी गई थी जब इमरान खान तोशा खाना केस में जो फौजदारी इस्तगासा था जिसमें जुडिशल कम्प्लेक्स में पेश हुए थे और वहाँ पर हंगामा हुआ और इमरान खान की जो फाइल है वो गुम हो गई, केस फाइल गुम हो गई थी। तब जो मुदई है उस केस में, मुदई तो नहीं है, मुदई तो इलेक्शन कमीशन है, तो असिस्टेंट कमिश्नर जो है अब्दुल्ला उसकी जानिब से एक दरखास्त दायर की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा था कि आप इमरान खान आएंगे और इमरान खान को सिक्योरिटी दी जाएगी और वो पुरअमन रहेंगे, लेकिन वो पुरअमन न रहे और उन्होंने अदालत के अहकामात की तौहीन की, इस वजह से इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। उस पर अदालत में समाअत हुई और जो ख्वाजा हारिस साहब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं वो अदालत में पेश हुए। इमरान खान के वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि जुडिशल कम्प्लेक्स के वाक़े पर मुख्तलिफ लोगों के खिलाफ केसेस बनाए जा चुके हैं। उस रोज़ केस की फाइल भी गुम हो गई थी जो एक संजीदा मामला था। चीफ जस्टिस ने कहा यह वाकई बहुत संजीदा मामला है। ख्वाजा हारिस ने दलाल दिया कि सारे केसेस अब मुतलका फोरम पर चल रहे हैं, यहाँ अलग कार्रवाई चली तो वो केसेस मुतासर होंगे। केस की आर्डर शीट गुम होने का भी इस सारे मामले से तल्लुक है। स्पेशल प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी ने कहा कि समाअत का मुकाम भी उनकी ख्वाहिश के मुताबिक तब्दील किया गया। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने तौहीन अदालत पर इमरान खान को नोटिस जारी करने की इस्तदा भी की और दलाल दिए कि इस अदालत ने हुक्म दिया था कि इमरान खान लॉ एंड ऑर्डर यकीनी बनाएंगे, इमरान खान को इस हुक्म पर अमल न करने पर नोटिस जारी किया जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि तौहीन अदालत का नोटिस एक संजीदा इशू है। उस रोज तोड़ फोड़ तो हुई मगर जिम्मेदार कौन है ये तयन करना भी जरूरी है। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा कि तोड़ फोड़ करने वाले सब लोग पीटीआई के थे, ट्वीट्स मौजूद हैं, लोगों को वहां बकायदा बुलाया गया था। चीफ जस्टिस ने जवाब दिया लोग तो अपने लीडर को सपोर्ट करने आ जाते हैं, एक लीडर है उसकी फॉलोइंग है, लोग तो आ जाते हैं, ये दिखाएं कि क्या क्या कहीं लोगों को तोड़ फोड़ के लिए उकसाया गया है, कोई ट्वीट किया गया है ऐसा कि लोगों को कहा जा रहा हो कि आपने वहां पर तोड़ फोड़ करनी है। तोड़ फोड़ की वीडियोज है मगर कैसे तय होगा कि उन्हें किसने कहा। आईजी की रिपोर्ट देकर दोबारा मुआवनत करें। एक हजूम जहां हो उसका एक माइंड सेट तो होता नहीं है, तो हजूम है तो फिर हजूम तो सारी चीजें होती हैं। ख्वाजा हारिस साहब ने कहा जनाब आप यहाँ से शुरू करें कि इमरान खान पुरअमन तरीके से आ रहे थे, इमरान खान इस्लामाबाद हाईकोर्ट में भी पुरअमन तरीके से पेश होते हैं, वही हजूम उनके साथ होता है, तो कभी ऐसा मसला नहीं हुआ। ऐसी इनको क्या परेशानी थी कि इन्होंने टूल प्लाजा से इमरान खान को रोकना शुरू किया और शेलिंग शुरू की जिसकी वजह से हालात ख़राब हुए और इमरान खान को ये इन्होंने जुडिशल कम्प्लेक्स में दाखिल तक नहीं होने दिया। तो अगर आपने मामलात देखने हैं तो फिर सारे देखें। बहरहाल अदालत ने कहा है कि ठीक है आप भी मुआवनत करें और स्पेशल प्रोसिक्यूटर से कहा है कि आप भी आएँ और अगले जुमे को हम इसके ऊपर जो तफसीलन इसके ऊपर सुनेंगे और इसका फैसला करेंगे। दूसरी जानिब तोशा खाना का जो केस था, इमरान खान ने जो तोशा खाना के नोटिस को चैलेंज किया हुआ था, दो रुकनी बेंच ने चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस बाबर सत्तार डिवीजन बेंच ने समाअत की और ख्वाजा हारिस साहब ही पेश हुए बतौर वकील इमरान खान के। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने और जो डिवीजन बेंच ने इमरान खान और उनकी अहलिया के खिलाफ तोशा खाना केस की तफ्तीश तरमीम शुदा एहतसाब कानून के मुताबिक करने की हदायत की है नैब को। और नैब को कहा है कि आप 14 करोड़ का केस लेके बैठे हैं और आप इल्ज़ाम लगाते हैं कि 14 करोड़ रुपए थे और 14 करोड़ के तोहफे थे, 3 करोड़ लेके दे के लिए हैं और आप केस बना के बैठे हैं। उधर से आप नैब तरमीम लेके आए हैं कि 50 करोड़ से नीचे का केस नैब में चल नहीं सकता, तो आप इनको कोई अलग से आपने कोई कानून बना दिया है या आपने इनको भी जो कानून है
اس کے ساتھ ہی ٹریٹ کرنا ہے۔ بہرحال عدالت نے نیب کو کہا، جو عمران خان کی درخواست تھی اس کو نمٹا دیا، اور عدالت نے نیب کو کہا کہ جو مبینہ طور پر کرپشن کے الزامات ہیں تو جو نیب کے نوٹسز ہیں اس میں قانون کے مطابق ڈیل کیا جائے۔ بینچ نے کہا عدالتی تفتیش کے عمل میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ عمران خان کے وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ نیب کے نوٹسز میں یہ نہیں بتایا گیا کہ کس حیثیت میں معلومات درکار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ احتساب قانون میں گزشتہ برس ہونے والی ترمیم میں نیب کو وجوہات بتانے اور ملزم کو اس سے آگاہ کرنے کا پابند کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا ترمیم شدہ قانون کے تحت یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ آیا کسی کو بطور ملزم یا بطور گواہ کس وجہ سے طلب کیا جا رہا ہے۔ نیب کے ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل سردار مظفر عباسی اور سردار ذوالقرنین نے عدالت کو آگاہ کیا کہ نیب نے سابق وزیر اعظم اور ان کی اہلیہ کو ترمیمی قانون کے تحت نوٹس بھیجا تھا، اور نوٹس عمران خان کی رہائش گاہ میں وصول کیا گیا تھا۔ عدالت نے کہا کہ آپ نے جو بھی کارروائی کرنی ہے وہ قانون کے مطابق کرنی ہے، تو اگر آپ نیب ترمیم کے تحت عمران خان کو ٹریٹ کریں گے وہ قانون کے مطابق ہوگا، اس سے ہٹ کے کریں گے تو وہ غیر قانونی ہوگا، اور اس پر پھر عدالت اپنا ایکشن لے گی اور عدالت آپ کو معافی نہیں دے گی۔ ایک اور اہم جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور یہ ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے کہ مہنگائی بڑھنے کے باعث ادویات کی کمی 20%، ادویات کی جو قیمتیں اس میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ جو عام آدمی کی جو زندگی اور موت کا مسئلہ ہوتا ہے، اس کو میڈیسن کھانا نہ ملے اس کا کام چل جائے گا، میڈیسن کے بغیر وہ نہیں چلے گا۔ 20% صرف ایک دم انہوں نے 20% اضافہ کر دیا، اور یہ اتنے ظالم لوگ ہیں۔ پہلے تو میڈیسن کی کمی ہے اور آپ کو میڈیسن ملتی نہیں ہے، اور پھر انہوں نے اتنا بڑا اضافہ کر دیا جو بہت بڑا ظلم ہے۔ جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو مذاکرات ہیں اس میں جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، چونکہ ہر صورت وفاقی حکومت یہ چاہتی ہے کہ ہم بجٹ ایک دفعہ پیش کر لیں اور بجٹ کے بعد اسمبلیاں تحلیل کریں۔ پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے کہ آپ مئی میں اسمبلیاں تحلیل کریں۔ 2018 میں انہوں نے اپریل 2018 میں بجٹ پیش کیا تھا نون لیگ کی حکومت نے، تو اب بھی مئی میں یہ بجٹ پیش کر سکتے ہیں، اور بجٹ پیش کرنے کے بعد یہ اسمبلیاں تحلیل کر سکتے ہیں۔ اور ویسے بھی کس کاہے کا بجٹ، جب آپ کو IMF نے قرضہ نہیں دیا، آپ کے پاس ہے کچھ نہیں، بجٹ کس چیز کا آپ پیش کریں گے؟ تو بجٹ کی تو ویسے ہی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ تو نئی حکومت ہے، اس کے پاس یہ اختیار ہو اور وہ سارے معاملات کو دیکھے۔ بہرحال جو کل بیٹھک ہوئی تھی وہ اس میں 2-3 چیزوں پر جو مثبت پیش رفت سامنے آئی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی اور دوسرا جو فریق ہے ان کی جانب سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ ہم ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ منگل والے دن اب جو مذاکرات ہیں وہ فائنل اس کا اعلان کیا جائے گا، اور انہوں نے کہا ہے، شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اچھے ماحول میں بات ہوئی ہے، ہم نے مناسب پیش رفت حاصل کی ہے، عمران خان کو لاہور جا کر اعتماد میں لیں گے۔ مذاکرات کا تیسرا دور منگل کو صبح 11 بجے ہوگا جو فائنل ہوگا، اور اسی دن تاریخ کا بھی اعلان کیا جائے گا۔ فواد چودھری نے کہا کہ منگل کو کسی جانب معاملہ چلا جائے گا، ماحول بہتر رہا تو یقیناً کسی نتیجے پر پہنچیں گے۔ حکومت گرفتاریوں سے لاتعلقی کا اظہار کر رہی ہے، عمران خان کے ساتھ کارکنان ہیں، ان کو کون گرفتار کر رہا تھا؟ پھر علی امین گنڈا پور کو کون سندھ کی جیل میں ضمانت کے باوجود رہا نہیں کر رہا؟ فاروق حبیب کو کون ایئرپورٹ کے اوپر روک رہا ہے، ان کو دبئی تک نہیں جانے دے رہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ ساری چیزیں ساتھ چلتی رہیں تو پھر مشکلات میں اضافہ ہوگا، لیکن بہرحال وفاقی حکومت کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا، جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان تو مذاکرات کے خلاف تھے، عمران خان انتخابات کی تاریخ پر مذاکرات پہلے دن سے حامی تھے، پہلے دن یہی مطالبہ تھا کہ انتخابات کی تاریخ پر آئیں، بیٹھیں، بات کریں، اس کے بعد ہم اسمبلی بھی آئیں گے اور باقی چیزوں کو بھی دیکھیں گے۔ تو عمران خان اپنی کمٹمنٹ پر قائم ہے۔ جبکہ جو DG ہیں اینٹی کرپشن کے، سہیل ظفر چٹھا، جو سربراہ اینٹی کرپشن کے، جنہوں نے پوری PTI کے تمام MPA کے کینڈیڈیٹس کو، تمام رہنماؤں کو، ایک رہنما کو 4 کیسز میں نوٹس جاری کیے ہوئے ہیں۔ سہیل ظفر چٹھا وہ خود ان کے خلاف نیب کا کیس تھا، اور کروڑوں روپے بطور DPO گجرات ان پر الزام تھا، کروڑوں روپے کرپشن کا۔ سہیل ظفر چٹھا، ان کی نیب میں ضمانت ہوئی تھی، ضمانت منسوخی کی درخواست نیب نے دائر کی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اب اس جو نیب کی ضمانت منسوخی کے لیے دائر نیب کی درخواست کو 4 مئی کے لیے سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کر دیا، اور سماعت کرنے کون جا رہا ہے؟ چیف جسٹس عمر بندیال صاحب، اور مجھے امید ہے کہ عمر بندیال صاحب اس دن ان سے پوچھیں گے کہ آپ کس کیپیسٹی میں آپ نے ظلم مچایا ہوا ہے، اور آپ نگران حکومت نے آپ کو اپوائنٹ کیا، اور آپ نے پوری ایک ہی جماعت کے تمام جو سرکردہ رہنما ہیں، آپ نے ان کے خلاف اینٹی کرپشن کی کاروائیاں شروع کر کے ان کو نوٹس جاری کیے تاکہ وہ انگیج رہیں اور وہ کسی بھی صورت میں انتخابات نہ لڑ سکیں۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا کے نگران مشیر
सेहत, निगरान मुशीर सेहत, ये एडवाइज़र थे सेहत के, हेल्थ के, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया डॉक्टर आबिद जमील। ज़राए का ये कहना है कि डॉक्टर आबिद जमील ने, जो निगरान मुशीर थे सेहत के खैबर पख्तूनख्वा निगरान हुकूमत के, वो एक पढ़े लिखे समझदार आदमी थे। उन्होंने इस वजह से इस्तीफ़ा दिया कि वो ये समझते हैं कि अब चूँकि हमारा आइनी वक्त जो 90 दिन का वो मुकम्मल हो चुका है, और 90 दिन का वक्त मुकम्मल होने के बाद हमारा इस ओहदे पर बैठना गैर आइनी है, और चूँकि गैर आइनी हुकूमत में बैठना एक पढ़े लिखे बंदे को ज़ेब नहीं देता, इस वजह से उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। और उन्होंने डेफिनेटली इस्तीफ़े में लिखा होगा अपनी ज़ाती मसरूफियात और वजूहात लिखी होंगी, लेकिन अल्टीमेट उन्होंने इस वजह से इस्तीफ़ा दिया है क्योंकि वो इस बात को मान चुके हैं कि हमारा 90 दिन के बाद ओहदों पर बैठना निगरान हुकूमत में गैर आइनी है, गैर कानूनी है, उसकी कोई हैसियत नहीं है, और इस वजह से ये इस्तीफ़ा सामने आया, और ये बड़ा इस्तीफ़ा है। और अगर इसी तरह पीडीएम के लोग गैरत खाना शुरू कर दें तो ये हुकूमत वैसे फारिग हो जाएगी। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।